चौधरी साहब वो कहते हैं कि जनाब इन एडवांस, लेकिन जो पहली जजमेंट्स आया ना पिछले 90 की दहाई की और इसके बाद की, उसमें ये कहा गया है कि जो ऐसे शख्स हैं जो अपना डिसिप्लिन की वायलेशन करेंगे उनके वोट जो है वो रिजेक्ट हो सकते हैं या उनको वोट से रोका जा सकता है। तो अब ये सारे इश्यूज आएंगे, ये जो रेफरेंस है उसके अंदर। और एक और दिलचस्प ये किया है चीफ जस्टिस साहब ने कि तमाम सियासी जमातों से कहा है जिनको नोटिस गए हैं कि वो तहरीरी तौर पर अपना जवाब जमा कराएं। अब वो जमा कराए ना कि हम लौटे जो हैं उनके हक में है। जी करा सकते हैं। नहीं, आप बात करें, आप मुकम्मल करें। हाँ जी, खुल के बात करें। नहीं, मेरा मतलब अब सियासी जमातों के ऊपर है, वो किस तरह जाके वहां लिख के देंगी अब सुप्रीम कोर्ट में कि जी हम जो है वो फलानी पार्टी के टिकट पर बंदा जो मुंतखब हो गया उसको हमने सिंध हाउस में बंद करके रखा है, या अब फलान जगह ले गए हैं उसको, या उसको पैसे दे के या उसको लालच दे के हमने खरीदा है टू वोट अगेंस्ट हिज पार्टी। लेकिन गवर्नमेंट तो सुप्रीम कोर्ट ने अब राइटिंग में मांगा है सबसे। वो तो चौधरी साहब सुप्रीम कोर्ट ने मांगा ये है। बात जी जी, क्या अपना लिख के जवाब दें चारों सवालों के, हाँ जी, अपना मौकफ दें। मैं कह रहा हूं। और दूसरा ये है साबिर शाकिर साहब, अब जो बात है कि एक बंदे से को वोट देने से रोका जा सकता है, स्पीकर रोक सकता है। क्यों? अब उनकी पार्टी जो है उसने तो फैसला किया कि हम इधर बाहर बैठे हैं फलां जगह और हम वोट देने नहीं जा रहे अपनी पॉलिसी के तहत। अब जो बंदा भी हॉल के अंदर जा रहा है, क्योंकि इन लोगों ने तो वोट लेना नहीं है ना देना है, ये तो इन्होंने अपने फैसले के तहत किसी और हॉल में बैठे हैं या किसी और जगह बैठे हैं, ठीक है, या एडजस्टेड लॉबी जो है सरकारी बेंचों की उधर ये उनका है। अब एक बंदा उनके डिसिप्लिन को वायलेट करके जब हॉल में जा रहा है, क्योंकि ये वोट है नहीं है, ये डिवीजन है, ये एसरटेनमेंट है, इत्माद के वोट का जो है ये दैट में वोट नहीं है, खुफिया तो है नहीं है। तो वो तो इंटेंशन ही पता चल गई, बंदे का भी पता चल गया कि ये शख्स जो है अपनी पार्टी जो कि बाहर बैठी हुई है फैसले के तहत, और उन्होंने स्पीकर को लिख के कह दिया कि हम नहीं आ रहे, उनका ये बंदा जो है पार्टी को वायलेट करके आया है, लिहाजा वो उसका वोट भी नहीं कास्ट कराएगा और उसको आउट राइटली रिजेक्ट भी करेगा और उसका रेफरेंस भी भेज देगा डिस्क्वालिफिकेशन का। ये तो दीज आर ऑप्शंस नाउ अवेलेबल विद द स्पीकर। ये तीनों ऑप्शन बिल्कुल इस्तेमाल करने का इरादा रखती है गवर्नमेंट। स्पीकर, क्योंकि स्पीकर उस दिन बादशाह होंगे पार्लियामेंट हाउस के, कौमी असम्बली के, और उनको कहीं चैलेंज नहीं किया जा सकता। और उसकी माजी में एक मिसाल है, वो भी आपको सुनवाते हैं कि बाकायदा तौर पे रिकॉर्ड पे चीज़ें मौजूद हैं कि जब प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने अपनी रूलिंग दे दी, रिज़ल्ट अनाउंस कर दिया, तो आला अदालतों ने भी कहा कि ये मामला कार्रवाई पार्लियामेंट के अंदर की है। और आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा कि अदालत अभी तक असम्बली कार्रवाई में दाखिलत पर कायल नहीं हुई। अदालत सिर्फ चाहती है कि किसी के वोट का हक मुतासर ना हो। ये तमाम नुकात स्पीकर के सामने उठाए जा सकते हैं, यानी कि जो वहाँ पे बात हो रही थी कोर्ट रूम में। तो ये है चीज़। चौधरी साहब, अगला शॉट सुने, क्योंकि बाबर अवान साहब का वो ये कहते हैं कि रुकन जो फ्लोर क्रॉसिंग कर गया, जिसके बारे में पार्टी हेड स्पीकर को बता देगा, वो वोट डाले बगैर ही फारिग हो जाएगा ना अहल। सुनाइए जी। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि जब तक वोट नहीं डाला जाएगा डिस्क्वालीफाई नहीं किया जा सकता। वकला महाज के मुकदमे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आइन के आर्टिकल 63A की डेफिनेशन दी है। उसके मुताबिक जो शख्स पार्टी के सरबराह की डायरेक्शन, ये लफ्ज है आइन में भी है, उस जजमेंट में भी है, फॉलो नहीं करेगा, वो इस ग्राउंड पे वो शख्स डिफेक्टर समझ के डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। चौधरी साहब,
اپوزیشن کو بہت لمبے سفر کی وہ کہتے ہیں لمبا سفر درکار ہے یہ عبور کرنے کے لیے تحریک عدم اعتماد جو پہاڑ ہے. گورنمنٹ کا کوئی ارادہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ اسپیکر کے پاس تمام اختیارات موجود ہیں اور ہر اختیار اسپیکر استعمال کرے گا. وہ ووٹ ڈالنے سے بھی روک سکتا ہے, وہ اس سے پہلے اس کی رکنیت معطل کر سکتا ہے ممبر کی. کہ آپ کی رکنیت معطل, آپ کو پارٹی نے یہ کیا ہے جناب, لیٹر آ گیا میرے پاس, لہذا پارلیمنٹ ہاؤس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کا داخلہ ہی بند کر دیا جائے. اور اگر وہ اگلا آپشن ہوگا کہ اگر اس کو بلایا جاتا ہے تو اسپیکر ووٹ ڈالنے سے پہلے کہہ سکتا ہے کہ آپ کا نام مشکوک لوگوں کی لسٹ میں ہے. پھر اسپیکر ایک اور کام بھی کر سکتا ہے. یہاں پہ صرف آپ جی کرسی صدارت پہ بیٹھے شخص کو ذرا تبدیل کر دیں. جہاں پہ شاہ صاحب بیٹھے تھے وہاں پہ ہوں گے اسپیکر قومی اسمبلی جناب اسد کیسر صاحب, اور وہ اسی طرح کے مناظر اس دن دکھا رہے ہوں گے. اور 172 نمبر پورے نہیں ہوں گے کیونکہ منحرف ارکان کی تعداد جو ہے وہ 14 لوگ تو انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیے ہوئے, ان کو شوکاز کیا ہے. لیکن چوہے صاحب ایک بات بتائیں کہ یہ سارا اپلیکیبل ہے, یہ سارا سین؟ نہیں, وہاں دنگا فساد ہوگا, سارجنٹ عام کو بلایا جائے گا. میں اب آپ کو بڑا سمپل یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے تو 150 200 400 جتنے وہ کہہ رہے ہیں, ہمارے تو 342 میں سے 341 ہمارے ساتھ ہے. اپوزیشن کے اگر دعوے اگر دیکھتے ہیں نا آپ, اس وقت تو وہ 35-36 ہزار فٹ پر اڑ رہے ہیں. اور جس دن سندھ ہاؤس میں کچھ منحرف ارکان جو راجہ ریاض اور نور عالم اور وغیرہ جو وہاں بتائے اور خواتین بھی بیٹھی ہوئی ہیں, اس دن تو ایک طرح سے گورنمنٹ جو ہے ان کو وہ فارغ کر چکے تھے. اس کے بعد جو ڈیولپمنٹس ہیں کہ ان میں سے بہت سارے واپس چلے گئے ہیں, بہت سارے بات چیت کر رہے ہیں. صاحب ایک بات تو فیکٹ ہے جو نظر آ رہی ہے, وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کے پاس 172 ممبرز نہیں ہیں. اگر اس کے پاس 172 نمبرز ہوتے تو وہ اجلاس بلاتے, اپنی سٹرینتھ شو کرتے اور اپوزیشن کو چیلنج کرتے کہ جناب آئیں 172 نمبر ایوان میں لے کے اور اپنی اکثریت ثابت کریں. تو یہ بات تو طے ہے کہ 172 نمبر تو ابھی تک ان کے پاس نہیں ہیں, لیکن اسٹریٹجی انہوں نے جو بنائی ہوئی ہے وہ بڑی زبردست ہے. اس میں ان کو نہ کسی کی منت سماجت کی ضرورت ہے, بلکہ وہ تو کوشش کر رہے ہیں, جو اس وقت لگ رہا ہے وہ تو اس کوشش میں ہے کہ جناب یہ مشکوک ارکان مشکوک ہی رہیں اور ہم جلدی ان کے خلاف لکھ کے بھیجیں, کیونکہ مشکوک رکن جو ہیں وہ پھنس چکے ہیں. ان کی واپسی کا راستہ بھی چوہے صاحب نہیں ہے, کیونکہ پی ٹی آئی یعنی کہ جس چیئرمین کو آپ جانتے ہیں, میں جانتا ہوں اور یہ لوگ جانتے ہیں, کیا یہ لوگ واپس آ گئے تو ان کو پارٹی ٹکٹ اگلی دفعہ دیا جائے گا؟ کیا ان کا مستقبل پی ٹی آئی میں ہے, یا پھر اگلے الیکشن میں وہ کسی اور جماعت سے الیکشن لڑیں گے؟ یہ مجھے بتائیں کہ راستہ تو خود گورنمنٹ بند کر رہی ہے ان کی واپسی کے بھی. یہ جو آہستہ آہستہ بتا رہے ہیں کہ ہم تو یہ کریں گے. پہلے آپ نے دیکھا تھا کے پی میں جو منحرف ہوئے تھے ان کو ووٹ جنہوں نے بیچے تھے, یہ وہ نور عالم بھی میرے خیال ان میں تھے, تو ان کو بعد میں لے کے ان کو ٹکٹ دیے اور وہ ممبر بنے ہوئے ہیں. وزیر بھی ابھی صوبے میں ایک کوئی ضیاء بنگش یا کیا اس طرح کا نام ہے. تو یہ چلتا رہتا ہے سیاست میں. اگر وزیر اعظم نے کہہ دیا کہ جو واپس آ جائے گا میں ان کو گلے سے لگاؤں گا اور معاف کر دوں, جب سیاست ہے نا, کوئی زمین جائیداد کا جھگڑا تو ہے نہیں ہے.